बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरुन नासी मन युनफाउन नास। बेहतरीन इंसान वो है जिसका वजूद दूसरों के लिए फ़ायदा मंद हो। कभी कभी ये एहसास भी बड़ा सुकून देता है। कोई जाने ना जाने, अल्लाह तो जानता है, दिल को तसल्ली मिल जाती है। जिसके साथ चलो इसको पता चलना चाहिए और जिसके खिलाफ चलो इसे भी पता चलना चाहिए, और दरमियानी रास्ता मुनाफकत का होता है। साइमा स्टोरी वीडियोस। अपने बहन भाई भी अपने नहीं होते, ये मैंने अपने वालिदैन के बहन भाइयों को देखकर समझा है। फासले अहमियत नहीं रखते, ताल्लुक में मुखलसी होनी चाहिए। इंसान जब जिंदगी के इम्तिहानों से गुजरकर पत्थर हो जाता है तो कोई दिल दुखा भी दे तो बुरा नहीं लगता। जिंदगी बहुत छोटी सी है, कोशिश करें कि किसी का मान, एतबार और यकीन ना टूटने पाए। वक्त तो गुजर ही जाता है, लेकिन दी हुई तलखियों के नक्श हमेशा बाकी रह जाते हैं। कभी कभी हमें अपने ही इंतखाब मार डालते हैं। साइमा स्टोरी वीडियोस। सारे जतन शक्ल को संवारने के लिए किए जाते हैं, मजाल है जो दिल की कालक की तरफ कोई ध्यान दे दे। सफर करें और किसी को नहीं बताएं, सच्ची मोहब्बत की कहानी बसर करें और किसी को ना बताएं। खुशी से रहें और किसी को ना बताएं। लोग खूबसूरत चीजों को बर्बाद कर देते हैं। जिस दिन तुम्हें ये मालूम हो जाएगा कि जो काम तुम्हारा मर्जी से नहीं होता तुम्हारे लिए कितने बेहतर होते हैं, इस दिन तुम्हारी बेसुकूनी खत्म हो जाएगी। तुम्हारे गिर्द दायरा है मेरी दुआओं का, तुम मेरे इंतखाब की मुकद्दस लकीर हो। खुद को सबसे बेहतर समझ लेना ये एक ऐसी बीमारी है जो इंसान को किसी काबिल नहीं छोड़ती। हमारी दुनिया की मिसाल इतने ज्यादा नहीं है जितने तंज, सवाल, दिल दुखाने वाले तबसरे हैं। अगर सिर्फ जुबान रोक ली जाए तो लोगों के दिलों की तकलीफ कम हो जाएगी और बहुत से दिलों को सुकून भी मिल जाएगा। मकाफाते अमल की कोई ख़ास शक्ल नहीं होती, ये बिल्कुल वैसे ही वापस आता है जैसे आपने किसी के साथ किया होता है। जो हिस्सा अल्लाह का है वो रूह का है, जो हिस्सा अपना है वो अमल है, जो कीड़ों का है वो जिस्म है। इंसान अपना टूटा हुआ मान, ला हासिल दुआ और बेइंतहा मोहब्बत कभी नहीं भूलता। बेहतरीन फैसले चाहते हो तो सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दो। जिंदगी गुजारने के लिए अकल नहीं मोहब्बत दरकार होती है। हर किसी के लिए दुआ किया करो, क्या पता किसकी किस्मत तुम्हारी दुआ का इंतजार कर रही हो। बास दुख इंसान को अंदर से खोखला कर देते हैं। सुनहरी अल्फाज। सिर्फ दो लोग आपको समझ सकते हैं, एक जो आप जैसे हालात से गुजरा हुआ हो, दूसरा ऐसे आपसे मोहब्बत हो। अच्छे लोगों को अगर ठोकर मारोगे तो वो टूटेंगे नहीं बल्कि फिसलकर तुम्हारी जिंदगी से और दूर चले जाएंगे। ये फितरत है अब हम इंसानों की कि मोहब्बत ना मिले तो सब्र नहीं कर पाते, मिल जाए तो कदर नहीं कर पाते। दिल का सजदा था, चंद आंसू थे, मैं खुदा को बहुत पसंद आया। हम जब भी मिले, जिससे भी मिले, दिल से मिले। हम लोग दिखावे की मोहब्बत नहीं करते। इस्लाह के 100 अल्फाज से ज़्यादा तजर्बे की एक ठोकर इंसान को मजबूत बनाती है। कुछ बातें समझाने पर नहीं बल्कि खुद पर बीत जाने पर ही समझ में आती हैं। जब कोई उम्मीद ना हो तब ज़्यादा यकीन से मांगो, क्योंकि मुझसे अल्लाह पाक की शान है।
چھوٹی سوچ اور پاؤں میں موج انسان کو کبھی آگے نہیں بڑھنے دیتی۔ سائمہ اسٹوری ویڈیوز۔ دو چیزیں ایسی ہیں جس میں کسی کا کچھ نہیں جاتا، ایک مسکراہٹ، دوسری دعا، ہمیشہ بانٹتے رہیں۔ کسی پر زیادہ ناراض ہونے سے بہتر ہے اپنی زندگی میں اس کی اہمیت کم کر دیں۔ ہر انسان کو اپنی سوچ سے نہ دیکھ اے انسان، کسی کا دل گلاب کی پتیوں سے بھی نرم ہوتا ہے۔ سائمہ اسٹوری ویڈیوز۔ جو کسی کا برا نہیں چاہتے ان کے ساتھ کوئی برا نہیں کر سکتا، یہ میرے رب کا وعدہ ہے۔ اگر آرام اور سکون سے رہنا چاہتے ہو تو ہر چیز میں مختصر رہنا سیکھیں، گفتگو میں، احساسات میں اور کبھی کبھی لوگوں کے چناؤ میں بھی مختصر رہیں۔ سائمہ اسٹوری ویڈیوز۔ بہترین زندگی جینے کے لیے اس حقیقت کو تسلیم کرنا پڑتا ہے کہ سب کو سب کچھ نہیں مل سکتا۔ خوش اخلاقی ایک ایسا عطر ہے جسے جتنا زیادہ آپ لوگوں پر نشاور کریں گے اتنی ہی زیادہ خوشبو آپ کے وجود سے آئے گی۔ دنیا کا سب سے مہنگا لباس انسانیت کا ہے جس کی قیمت احساس و رحمت دلی ہے اور پہننے والا دنیا کا سب سے امیر ترین انسان کہلاتا ہے۔ حق بات کی پہلی نشانی یہ ہے کہ اس کی ہمیشہ مخالفت ہوتی ہے، جس کی کوئی مخالفت اور وہ قطعاً حق نہیں ہے۔ اگر حق کو پہچان نہیں سکتے تو باطل کے تیروں پر نظر رکھو، جہاں لگ رہے ہوں وہی حق ہے۔ میں نے پیڑوں کی طرح سب کو جگہ دی لیکن مجھ کو لہجے ملے احباب سے آرے جیسے، یعنی کہ کاٹنے والے۔ عروج میں اگر نظریں نیچی اور لہجہ نرم ہو تو زوال میں تکلیف نہیں ہوتی۔ سائمہ اسٹوری ویڈیو۔ اللہ پر یقین اتنا مضبوط کر لو کہ آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں وہ ان دعاؤں پر کن کہہ دے گا جو ہمیں ناممکن نظر آتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خود کو اکیلا کبھی نہ سمجھو، تم جہاں کہیں بھی ہو میں وہاں ہوں۔ بیچ راستے سے لوٹنے کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ واپسی پر آپ کو اتنی ہی دوری طے کرنی ہوتی ہے جتنی دوری طے کر کے آپ اپنے منزل مقصود تک پہنچ سکتے تھے۔ رشتوں کو جوڑے رکھنے کے لیے کبھی اندھا، کبھی بہرا تو کبھی گونگا ہونا پڑتا ہے۔ سائمہ اسٹوری ویڈیوز۔ اکثر لوگوں کو اپنے علم پہ غرور ہوتا ہے لیکن انہیں اپنے غرور کا علم نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو میری چھوٹی چھوٹی باتیں پسند آئی ہوں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ پڑھنے میں کوئی بھول چوک ہو گئی ہو تو درگزر کیجیے گا، معاف کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔